मशरक़ वस्ती जंग में 2 हफ्ते की जंग बंदी के बाद मुस्तकिल अमन मुआहिदा करवाने की तैयारी। अमरीका और ईरान मुज़ाकरात की मेज़ पर। इस्लामाबाद में अहम बैठक सजने को तैयार। नायब सदर जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ, जेरेड कुशनर अमरीका की नुमाइंदगी करेंगे। ईरान की तरफ से वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची और स्पीकर बाक़िर कालिबाफ मुज़ाकरात में शरीक होंगे। गैर मुल्की वफ़ूद आज किसी भी वक्त इस्लामाबाद पहुँच जाएंगे। इस्लामाबाद से समा के नुमाइंदे टिका खान सानी हमारे साथ मौजूद हैं। टिका खान सानी, बताइए किस तरह की तैयारी की गई है अब तक? जी बिल्कुल, इस्लामाबाद टॉक के हवाले से तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। इस हवाले से पाकिस्तान की अस्करी और सियासी क़यादत जो है वो हमतन इस वक्त कमान संभाले हुए है और यकीनन पाकिस्तान की जो सफारतकारी की कामयाब मिसाल सामने बाद 2 हफ्ते का जो सीज़ फायर था उसको आर्जी से मुस्तकिल सीज़ फायर और उसके बाद जंग बंदी का एक बड़ा माहिदा कराने के लिए पाकिस्तान की जो कोशिशें थी 10 अप्रैल बिलाखिर आ गया, जिस पे मेज़बानी कर रहा है पाकिस्तान। वज़ीर आज़म ने जो कि ऐलान किया था मुज़ाकरात किसी वक्त भी शुरू हो सकते हैं। जेडी वेंस जो है अमरीकी वफ़द की क़यादत कर रहे हैं और उसके साथ साथ ईरान के वफ़द की जो क़यादत है वो ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची करेंगे और इन मुज़ाकरात में पूरी दुनिया की नज़रें इन मुज़ाकरात पे हैं। पाकिस्तान में इस पीस कैपिटल इस्लामाबाद में इस वक्त सिक्योरिटी के भी सख्त इंतज़ाम किए गए हैं और इसके साथ साथ रेड जोन जहाँ ये मुज़ाकरात का इम्कान है वहाँ पे यकीनन बहुत ज़्यादा हाई सिक्योरिटी है। एक्सटेंशन जो रेड जोन है वहाँ भी हाई सिक्योरिटी है। किसी किस्म का भी गैर मुतल्लका गाड़ियों के दाखिला ममनू है। इस्लामाबाद भर में 10,000 से ज़ायद नफरी जो है वो इस वक्त तैनात है। दूसरी तरफ देखें तो सब जलाली परचम की सरबुलंदी के लिए ये इस्लामाबाद की टॉक्स जो है इसकी पूरी दुनिया तारीफ़ कर रही है। आज यकीनन किसी वक्त भी मुज़ाकरात का अमल ये शुरू होगा। अब आज और कल कब तक ये यकीनन नतीजा खेज़ होगा, इस हवाले से तमाम तर नज़रें जो हैं इस्लामाबाद की तरफ हैं। देखा जाए तो यूरोपीय ममालिक, एशियाई ममालिक मुज़ाकरात से पहले भी यकीनन इस हवाले से हमायत करते और इसकी तारीफ़ करते नज़र आ रहे थे। ख़ास तौर पे बरतानिया, चीन, कनाडा, जर्मनी, यूरोपीय ममालिक, इसके साथ साथ एशियाई ममालिक जो हैं वो भी पाकिस्तान की तारीफ़ कर रहे हैं और यकीनन हर कोई दुआ कर रहा है इस पर। यकीनन तमाम तर जो है पाकिस्तान की जो क़यादत है वो इस वक्त चाहे वज़ीर ख़ारजा हो, वज़ीर आज़म हो, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हो और बाकी कायदीन हो, हर किसी के रोल की इस वक्त तारीफ़ हो रही है और ये टॉक यकीनन कामयाबी की तरफ ही नतीजा खेज़ ही। हमें तमाम तर डिटेल से आगाह करे थे। आपसे वक्तन फ़वक्तन अपडेट लेते रहेंगे। आपका बहुत शुक्रिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से फ्रांसीसी वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोनिक राब्ता हुआ। जंग बंदी और ख़ित्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ़ की। पाकिस्तान की कोशिशों की हिमायत का ऐलान भी किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक फ्रांसीसी वज़ीर ख़ारजा ने जंग बंदी यकीनी बनाने के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों को सराहते हुए ख़ित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की हिमायत का इज़हार किया। दोनों रहनुमाओं ने लबनान में जंग बंदी की खिलाफ वर्जियों पर तशवीश का इज़हार करते हुए इसके मुकम्मल निफाज और एहतराम की अहमियत पर जोर दिया। गुफ्तगू में पाकिस्तान और फ्रांस के दरमियान 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने, तिजारत और इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने के अज़्म का इयादा भी किया गया। दोनों वज़राए ख़ारजा ने मुस्तक़बिल में करीबी राबते जारी रखने पर इत्तेफ़ाक़ किया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान और अमरीकी हम मनसब मार्को रूबियो के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। सऊदी वज़ारत ख़ारजा से जारी बयान के मुताबिक अमरीका और ईरान के दरमियान जंग बंदी माहिदे के हवाले से ख़ित्ते की हालिया सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों वज़राए ख़ारजा ने लबनान की ताज़ा तरीन सूरत हाल और इस हवाले से की जाने वाली कोशिशों पर भी बातचीत की है। यहाँ आपको बताएं, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अहम बयान। कहा, ईरान के साथ अमन माहिदे के लिए पुरुमीद हूँ। ईरानी रहनुमा बहुत माकूल लोग हैं। लेबनान पर इसराइली हमलों में कमी आई है। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने फ़ोन करके हमलों में कमी की यकीन दहानी करवाई है। अमरीकी सदर ने एक और पैगाम में लिखा कि ईरान की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले टैंकर से फ़ीस वसूली की इत्तलात हैं। अगर ईरान ऐसा कर रहा है तो उसे रोकना होगा। जो हो रहा है वो मुआहदे के मुताबिक नहीं। ईरान के साथ या उसके बगैर आबनाए हुर्मुज़ से तेल की तरसील जल्द शुरू होगी।
اور جنگ بندی کو مستقل امن معاہدے میں تبدیل کرنے کے لیے مزید کام کی ضرورت ہے۔ مشرق وسطی ممالک کے سربراہان سے اس معاملے پر ملاقاتیں کر رہا ہے۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیر سٹارمر بحرین میں برطانوی فوجیوں سے ملاقات کے دوران گفتگو کر رہے تھے۔ برطانوی وزیر اعظم نے بحرین سے پہلے سعودی عرب اور UAE کا بھی دورہ کیا تھا۔ اور وفاقی وزیر اور صدر استحکام پاکستان پارٹی عبدالعلیم خان کا ایران امریکہ مذاکرات کا خیر مقدم۔ کہا امریکی نائب صدر اور ایرانی قیادت کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ اسلام آباد عالمی سیاست کا مرکز نگاہ بن چکا۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی بہترین سفارتکاری سے دنیا پاکستان کی معترف ہو چکی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی کاوشیں بھی لائق تحسین ہے۔ دنیا بھر میں جنگی حالات کی مذمت کرتے ہیں۔ امن جینے کا واحد راستہ ہے۔ پاکستان نے عملی طور پر خود کو عالمی امن کا علمبردار ثابت کیا۔ انشاءاللہ اسلام آباد سے دنیا بھر کے لیے سلامتی کا پیغام جائے گا۔ دعا ہے مذاکرات کا یہ سلسلہ خوش سلوکی سے طے پائے۔ اور ایران کے نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ کا کہنا ہے کہ امریکی بحری جہاز بھی آبنائے حرمت سے گزر سکتے ہیں، شرط یہ ہے کہ کوئی دشمنی پر مبنی طرز عمل اختیار نہ کرے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق سعید خطیب زادہ نے کہا کہ تکنیکی وجوہات کے باعث جہازوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایرانی افواج کے ساتھ رابطہ رکھیں۔ ایرانی فوج محفوظ راستے سے بحری جہازوں کو گزرنے میں مدد دے گی۔ آپ کو یہ بتائیں کہ ایران کے نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ کا یہ کہنا ہے کہ امریکی بحری جہاز بھی آبنائے حرمت سے گزر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ کوئی دشمنی پر مبنی طرز عمل اختیار نہ کریں۔ برطانوی میڈیا کے مطابق سعید خطیب زادہ نے یہ بھی کہا کہ تکنیکی وجوہات کے باعث جہازوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایرانی افواج کے ساتھ رابطہ رکھیں۔ پاکستانی عوام نے بھی حکومت کی جنگ بندی کی کوششوں کی حمایت کر دی۔ گیلپ سروے کے مطابق جنگ بندی کی کوششوں میں حکومت کو عوام کی بھرپور سپورٹ حاصل ہے۔ 93% پاکستانی عوام جنگ بندی کی حکومتی کوششوں کے حامی، 80% شہری امن کے قیام کے لیے پر امید، 82% عوام جنگ بندی کے لیے پاکستانی حکومت کی کوششوں سے واقف ہیں۔ گیلپ سروے کے مطابق 40% عوام نے کہا کہ وہ ایک زبردست ڈیل کے بارے میں سن رہے ہیں۔ اپسوس سروے میں کہا گیا کہ 8 اپریل کے بعد پاکستان سے متعلق عالمی تاثرات 71% مثبت ہیں۔ پاکستان کی سفارتی کوششوں کو وسیع پیمانے پر سراہا جا رہا ہے۔ عالمی برادری جنگ بندی ممکن بنانے پر پاکستان کا شکریہ ادا کر رہی ہے۔ پاکستانی عوام نے بھی حکومت کی جنگ بندی کی کوششوں کی حمایت کر دی ہے۔ گیلپ سروے کیا گیا۔ گیلپ سروے کے مطابق جنگ بندی کی کوششوں میں حکومت کو عوام کی بھرپور سپورٹ حاصل ہے۔ 93% پاکستانی عوام جنگ بندی کی حکومتی کوششوں کے حامی، 80% شہری امن کے قیام کے لیے پر امید، 82% عوام جنگ بندی کے لیے پاکستانی حکومت کی کوششوں سے واقف۔ گیلپ سروے کے مطابق 40% عوام نے کہا وہ ایک زبردست ڈیل کے بارے میں سن رہے ہیں۔ اپسوس سروے میں کہا گیا کہ 8 اپریل کے بعد پاکستان سے متعلق عالمی تاثرات 71% مثبت ہیں۔ امریکہ اور ایران جنگ بندی میں پاکستان کی کامیاب سفارتکاری پر شہر شہر ریلیاں، فضا وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے حق میں نعروں سے گونج اٹھی۔ مظفر آباد میں آل پارٹیز حریت کانفرنس کے تحت آزادی چوک سے ڈومیل چوک تک مارچ کیا گیا، جس میں طلبہ سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے پاکستان کے پرچم تھامے اور شرکت کی۔ بھمبر میں بھی یوم دعا منایا گیا۔ ملک کی سلامتی اور دنیا میں امن کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ گجرانوالہ میں مسیحی برادری نے بھی پاک فوج کے حق میں نعرے بازی کی۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ بھارت سفارتی تنہائی کا شکار ہو گیا، پوری دنیا میں پاکستان کا ڈنکا بج رہا ہے۔ بہاول نگر اور لیا سمیت پنجاب کے دیگر شہروں میں بھی شہریوں نے شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر سے اظہار تشکر کے لیے ریلیاں نکالی۔ نون لیگ کی صدر نواز شریف اور وزیر اعلی پنجاب مریم نواز سے گورنر سندھ کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر سندھ نہال ہاشمی نے ایران امریکہ جنگ بندی میں پاکستان کے کردار اور بے مثال کامیابی پر مبارکباد پیش کی۔ گورنر سندھ نے اظہار اعتماد پر نواز شریف کا شکریہ بھی ادا کیا۔